मुफ्ती अमजद हुसैन साहब बोल रहे हैं क्या? जी, आप कौन बोल रहे हैं? जी, मैं मोहम्मद उमर बोल रहा हूँ मुंबई से जनाब, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, बोलिए। जी, बहुत से देवबंदी हजरात ये जनाजे के बाद की दुआ को बिदअत कहते हैं, गलत कहते हैं। इसका क्या जवाब दिया जाए? दलील मांगते हैं हदीस से, कुरान से, फिqh से। आपका घर कहाँ है? मुंबई मुंबई। आपका घर मुंबई में है? जी जी। ओ, आप सुन्नी हैं? जी जी, सुनने। उसके लिए जी। दो तीन हदीस उसके लिए दलील दे सकते हैं। हाँ हाँ। एक तो ये है कि मुतलकन मैयत के लिए मगफिरत की दुआ करना मुस्तहब व मुस्तहसन है, सारे सवाब है। इस वजह से आप भी दुआ करें, जनाजा से पहले या जनाजा के बाद, ये नाजायज गुनाह नहीं होगा। जी ठीक है। जी। दूसरी बात यह है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, अब जी, आपकी हदीस आवाज़ नंबर आपके कट के आ रही है आवाज़। जी, हेलो। सुन नहीं पा रहे हैं? हाँ, कभी बीच बीच में से ना कट जा रही है। हाँ, बोलिए। आपको नंबर कहाँ मिला मेरा? नंबर मिला है, किसी ने दिया है आपका नंबर। जी, मैं ये बोल रहा था कि सुनन अबू दाऊद का आप बता दे दोगे? हाँ, सुनन अबू दाऊद हदीस नंबर जो है 32-1, अच्छा, और ये 32 सेम हदीस जो है हदीस तो पढ़ के 3201 बता है। दे। जी। 3201 में है हदीस। हाँ, और उसके अलावा सुनन इब्न माजा में भी है ये। हदीस पढ़ के बता दीजिए सुनन अबू दाऊद की। हाँ हाँ, सुना रहा मैं। उसमें है, अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, इज़ा सल्लैतुम अलल मय्यिति फखलिसू लहु दुआ। हाँ हाँ हाँ, सही है। जब तुम मय्यत पर नमाज पढ़ लिया करो तो हाँ। उसके लिए हम्म। तो ये जो है सराहतन इस हदीस में जनाजे के बाद मगर दुआ वो का सबूत है। इसका इसका वो जवाब देते हैं कि इसमें जो कहा गया है, ये नमाज जनाजा के अंदर कहा गया है। ठीक है, जैसे कि अंदर हाँ, का लफ्ज कहाँ है? सुनिए। हाँ, वही उसी वही मैं बता रहा हूँ कि आप बता रहे हैं। इसमें एक रावी है मोहम्मद बिन इसाक करके, ये मुदल्लिस हम्म, रावी है। और अल्लामा नववी ने कहा है कि जब मुदल्लिस रावी अन के साथ रिवायत करे तो बिल इत्तेफाक उसकी रिवायत हुज्जत नहीं होती। और दूसरा, मोहम्मद बिन इसाक कज्जाब और दज्जाल रावी कहा गया है। इमाम मालिक ने उसको दज्जाल और कज्जाब कहा है। और इमाम अहमद कहते हैं उसकी हदीसें हुज्जत नहीं है, उस पर बहुत सदीस जरा है। ठीक है। और दूसरी बात, आपने तो जो कहा है। आप इस हदीस को जी जी, वो जो बताइए। लोग बोलते हैं वो इस हदीस को क्या हुज्जत नहीं मानते हैं हाँ, या? जैसे इमाम मालिक कहते हैं इसमें जो रावी है मोहम्मद बिन इसाक, सुनिए वो सुनिए, एक तो। हाँ जी, बताइए। मैं ये कह रहा हूँ कि इस हदीस को आप ज़ईफ, जो लोग कहते हैं वो ज़ईफ मानते हैं, या फिर नमाज के बाद जनाजे के बाद दुआ के सबूत का इनकार करते हैं, कौन लोग? हाँ, दोनों चीजें हैं। एक चीज देखो, ये सुनन इब्ने माजा में है। ठीक है, बाब माजा फिर दुआए फिर सलाती अलल जनाजा, यानी नमाज जनाजा में जो दुआ पढ़ी जाती है उसके ताल्लुक से है, वही हदीस है। इजा सल्लई तुम अलल मैयती फाखलिसु लहु दुआ। जब तुम मैयत पर नमाज जनाजा पढ़ो तो उसके लिए दुआ खालिस करो, यानी जो दुआ होती है, दुआ करते हैं आखिरी में। आखिरी में जो दुआ ही होती है ना, तो उसको खुलूस के साथ खालिस करके पढ़ो, ये मुराद है। ये मुराद नहीं जब पढ़ चुको तब उसको बाद में पढ़ो। दूसरा, ये नहीं तो ये इस्तिदलाल। मुराद। हाँ, दो चीज है। एक ये तो हदीस के ताल्लुक से है। दूसरा, इसमें मोहम्मद बिन इसाक रावी है, तो इस हदीस से इस्तिदलाल वैसे भी नहीं कर सकते
क्योंकि जो नहीं दज्जाल नहीं। कज्जाब, हाँ सुनिए मेरी बात पूरी, आज उसूल मुहद्दिसीन के हिसाब से बात करेंगे ना, हम उनको जब जवाब हम्म देते हैं तो यही सब हमको जवाब देते हैं उसूल मुहद्दिसीन। जैसे मोहम्मद बिन इसाक मुदल्लिस रावी है, और इस हम्म। पर सारे उलमा मुहद्दिसीन फुकाहा सबका इत्तेफाक है, जो मुदल्लिस रावी होता है अगर वो अन के साथ रिवाज करता है तो उसकी बिल इत्तेफाक उसकी कोई हदीस हुज्जत ही नहीं। लेकिन उसके बावजूद अगर वो अलग से ज़ईफ है, दज्जाल है, तो उसकी रिवायत तो किसी भी हाल में भी उसकी हुज्जत नहीं है, तो उसकी रिवायत पेश अच्छा करना। मैं हाँ बोलो हाँ, कि इस हदीस को आप क्या बोलेंगे, सही बोलेंगे? ये हदीस ज़ईफ है मोहम्मद बिन इसहाक की वजह से, क्योंकि इमाम मालिक उसको दज्जाल कज्जाब कहते हैं, इब्न हजर अस्कलानी उसको ज़ईफ कहते हैं, इमाम अहमद बिन हंबल कहते हैं उसकी हदीस हुज्जत है ही नहीं है। तो उस पर बड़े बड़े मुहद्दिसीन ने उस पर जरा की है। ठीक है, तहजीब तहजीब इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने सुनिए लिखा है सुनिए, कि जी जी सुनिए, जी। इसके बारे में जो है आप जो बोल रहे हैं कि नहीं हम्म, कि मुदल्लिस रावी है और अनन के जरिए से ये किया है। जी। हाँ, ये शौकानी जो है, शौकानी नहीं नहीं, नैनुल शौकानी की अवतार। बात ही नहीं हम कर रहे हैं, शौकानी की हम बात ही नहीं कर रहे हैं, शौकानी हमारे लिए हुज्जत नहीं है। सुनिए, शौकानी नहीं नहीं, हुज्जत हमारे लिए नहीं इसके हुज्जत लिए नहीं कह है। रहे हैं। हाँ सुनिए ना, सुनिए, पहले जी सुनिए। जी जी जी। शौकानी ने इस हदीस को अना के जरिए भी कहा है, और कहा है कि ये हदीस दूसरी रिवायत से भी साबित है जो सेमा से है। हम कहते हैं शौकानी हमारे लिए हुज्जत नहीं है ना, हम नहीं, मुहद्दिसीन की बात कर रहे हैं हमारे जनाब। लिए हुज्जत नहीं, मगर जो लोग एतराज करते हैं उनके लिए तो हुज्जत है। नहीं, उनके लिए भी हुज्जत नहीं है जो इतराज करते हैं, इसीलिए तो बात हुई, हम वही दलील पेश किए तो वो बोले हमारे लिए हुज्जत नहीं, हम मुहद्दिसीन के हिसाब से चलते हैं। जैसे इसमें मोहम्मद बिन इसहाक रावी है, ठीक है। अच्छा, ये तलखीसुल हबीर में, तलखीसुल हबीर जिल्द नंबर 2 पेज नंबर आपका 679 में, उसमें इमाम इब्न हजर अस्कलानी फरमाते हैं फीही इब्नु इसहाक वक़द अनाना, ठीक है, लाकिन मिन तरीकिन उखरा अनहु मुसर्रहम बिस्मा, लेकिन ये हदीस दूसरी बात ऐसी जिसमें अन नहीं है। तो इब्न हजर तो अस्कलानी ने तो इसको, कौन सा तलखीसुल हबीर की बात कर रहे हैं? जी आप तलखीसुल हबीर जिल्द नंबर 2 हाँ पेज नंबर हाँ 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 679 में ये है। हाँ। तो अब इसमें नहीं, ये कहा हाँ गया कि देखिए सुनिए, अनन के जरिए भी ये हदीस मरवी है, और विदाउट अनन के जरिए भी ये हदीस मरवी है। नहीं, विदाउट मैं ये क्या बोल रहा हूँ आप समझ नहीं पा रहे हैं। एक तो वो मुदल्लिस है, आप सुनिए, बोल रहे हैं कि मुदल्लिस रावी हैं, सिर्फ और अनन मुदल्लिस के नहीं जरिए बोला जना हूँ। ये किया। अरे जनाब, सिर्फ मुदल्लिस हम नहीं कह रहे हैं, मुदल्लिस के अलावा उसको कज्जाब और दज्जाल भी कहा गया है, ठीक है। अगर वो मुदल्लिस ना भी होता तो दज्जाल कज्जाब की वजह से भी उसकी रिवायत मतलब काबिल कबूल नहीं है। इमाम अहमद बिन कौन कहा हंबल है? हाँ हाँ, कौन कहा है वो मैं बता रहा हूँ, देखो मैं ये सब जरा आपको बता दे रहा हूँ, अलग अलग चीजें। अब ये देखिए, इब्न मोइन कहते हैं लैसा बेहुज्जत, वो हुज्जत नहीं है। इमाम निसाई कहते हैं लैसा बेकवी, वो कवि नहीं है। अल्लामा दारकुतनी कहते कहाँ हैं के रेफरेंस पढ़ रहे हैं आप? तहजीब तहजीब मीजानुल एतदाल, ठीक है। और अल्लामा दार कतनी कहते हैं ला युस्तज़ा बिही। और मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन नुमेर कहते हैं रुमिया बिल कदरी, वो कदरी था। वकाल अबू दाऊद कदरियुन मोतजिलियुन, इमाम अबू दाऊद कहते रहे हैं वो कदरी अच्छा, मोतजिली था। और तो पूरी बात सुन लीजिए। वकाल सुलेमान तैमी कज्जाबुन, सुलेमान तैमी जो इमाम जरा तादील के हैं वो कहते हैं कज्जाब है। वो हिशाम बिन उर्वा कहते हैं कज्जाब है। इमाम मालिक कहते हैं दज्जाल कज्जाब। अबू दाऊद त्यालसी कहते हैं, इसी तरह वो भी कहते हैं कि वो यहूदी था। तो इसी तरह यह बिन कहते हैं कि मोहम्मद इस्हाक अहले किताब से रिवायतें करता था। और इमाम अहमद कहते हैं हुआ कसीर तदलीस जिद्दा, वही सईदुल कत्तान कहते हैं अशहदु अन्ना मोहम्मद बिन इस्हाक कज्जाबुन, यही सईदुल कत्तान जो इमाम बुखारी के उस्ताद है, वो कहते हैं कि मैं गवाही देता हूँ कि वो इस्हाक मोहम्मद बिन इस्हाक कज्जाब है, ठीक है। इसी तरह मीजानुल इत्दाल में ये सारी रिवायतें, ये सारी जरा है। आप और इसी तरह अल्लामा इब्ने जोजी कहते हैं कि मोहम्मद बिन इसहाक मजरूर रावी है, उसकी गवाही कज्जाब झूठा होने की गवाही इमाम मालिक ने, सुलेमान तैनी ने, वहाब बिन खालिद व हिसाब बिन उर्वा वहिया सईद बिन कत्तान, 5 लोगों ने कहा है कि वो कज्जाब है।
اور وہ مجہول لوگوں سے باطل حدیثیں بیان کرتا ہے۔ کتاب الموضوعات جز 40 صفحہ نمبر 277۔ اس کے علاوہ بھی بہت حدیث جرا ہے اس پر۔ تو ایسے لوگوں کی روایتیں آپ ہاں جی جی سنیے اس حدیث کو صحیح کہنے والے بہت سارے لوگ ہیں۔ کوئی نہیں صحیح کہہ رہا، آپ بتائیں، جب راوی ہی اتنا ہے۔ دوسری بات ہے، میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں، سنیے نا۔ جی جی بتائیے۔ میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں، آپ کو ریفرنس دیجیے نا۔ آپ کو اس پہلے تو یہ حدیث جو ہے امام ابن حبان نے اپنے صحیح میں ذکر کیا اس کو، ٹھیک ہے؟ ہاں بتائیے۔ ابن حبان میں بھی بہت ساری ضعیف حدیثیں ہیں۔ سنیے نا، سنیے، ہاں بالکل بات سنیے۔ امام ابن حبان نے جناب اس کو اپنے صحیح میں روایت کیا۔ دوسری بات، امام ابو داؤد نے اپنی سنن میں بیان کر کے اس کے بارے میں کچھ تذکرہ نہیں کیا، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ان کے نزدیک یہ جو ہے حدیث صالح ہے، ٹھیک ہے؟ تیسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ غیر مقلدوں کا محدث ناصر الدین البانی، اس نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے۔ ناصر الدین البانی ہمارے لیے حجت نہیں ہے نا، ہم محدثین کی بات کر رہے ہیں، ہم محدثین کی بات۔ سنیے، محدثین کی بات کر رہا ہوں۔ اس کے بعد جو ہے امام ابن کثیر ارشاد الفقی میں جلد نمبر 1 پیج نمبر 230 میں اس کو اسنادہ جید کہا ہے۔ اس حدیث کو جی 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 اس حدیث کو جید کہے ہیں انہوں نے؟ جی بالکل، میں آپ کو بول رہا ہوں، تو پیج نمبر بھی بتا رہا ہوں۔ آپ اسکین بھیج سکتے ہیں؟ جی اسکین آپ بھیج سکتے ہیں اس کا؟ جی اس کتاب کو میں اپنے نوٹ پہ رکھا ہوں۔ نوٹ پہ رکھتے ہیں کتاب؟ جی ابھی یہ دیکھیے السنن الکبریٰ للبیہقی، ٹھیک ہے؟ یہ حدیث نمبر 745۔ امام ابن حجر عسقلانی نے، سنیے، امام ابن حجر عسقلانی اس حدیث کو تلخیص الحبیر جلد نمبر 2 پیج نمبر 679 میں اس کو قابل حجت کہا ہے، ٹھیک ہے؟ ابن حجر عسقلانی نے خود اس کو امام جلال الدین سیوطی، امام جلال الدین سیوطی نے صحیح کہا ہے الجامع صغیر میں۔ یہ اسکین تو بھیجیں جی، یہ اسی حدیث کا اسکین تو بھیجیں، فخلص اللہ دعا۔ جی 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 ہاں، اور دوسرا یہاں تک کہ جامع صغیر کی جو صحیح الجامع جو لکھا ہے ناصر الدین البانی نے، ناصر الدین البانی ہمارے لیے حجت نہیں ہے، ان کی دلیل آپ ایسا بولیں گے تو آپ کے لیے حجت نہیں، مگر جو اعتراض کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے حجت ہے۔ نہیں، اس کے لیے بھی حجت نہیں ہے نا بھائی، نہیں، ان لوگوں کے لیے حجت ہے، وہ تو ہر کتاب میں ناصر الدین البانی کی جنا سب حجت لگا رہے ہیں۔ وہ تو غیر مقلد کہتے ہیں نا، لیکن جو اچھا، امام ابن الملکن، امام ابن الملکن البدر المنیر میں، ملکن ہاں البدر المنیر میں جلد نمبر 5 پیج نمبر 200 آپ کا 69 میں دیا ہے کہ ثابتن، یہ حدیث ثابت ہے، ٹھیک ہے؟ اسکین دے دے تو سمجھ میں آتا۔ ابھی یہ دیکھیے، ہاں دوسری طرف یہ السنن الکبیر میں صفحہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 394 7045 حدیث ہے۔ اس میں انہوں نے باب باندھا ہے، باب الدعائی فی صلاۃ الجنازہ، کہ جو یہ دعا نماز جنازہ کے تعلق سے، نماز جنازہ میں جو پڑھی جاتی ہے اس کے تعلق سے انہوں نے یہ حدیث لے کے آئی ہے، اذا صلیتم علی المیت فاقبلوا۔ تو یہ دو چیزیں ہیں، ایک چیز ہے یہ جو دعا ہے یہ نماز جنازہ کے اندر کی بات ہے، باہر کی بات نہیں ہے، باب الدعاء فی صلاۃ الجنازہ، ٹھیک ہے؟ اور دوسرا اندر والا جملہ کہاں سے لے کے آئے آپ؟ فی صلاۃ الجنازہ کیا مطلب ہے؟ فی صلاۃ الجنازہ کا کیا مطلب؟ وہ نہیں، آپ حدیث کو دیکھیے نا، حدیث تو مطلق ہے بھائی۔ ہاں تو یہی ہے، جب تم نماز جنازہ پڑھو، حدیث دیکھیے، جب تم نماز جنازہ پڑھو، جب پڑھ چکو، ایسا نہیں ہے جملہ حدیث میں، اذا صلیتم علی المیت، جب اذا لگتا ہے کسی ماضی پر تو وہ مضارع کا صیغہ دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب مضارع پہ لگتا ہے تو ماضی کا صیغہ دیتا ہے، تو یہاں یہ ماضی کا صیغہ ہے، اذا لگا ہے تو یہ مستقبل کا صیغہ ہے کہ جب تم پڑھ چکو نہیں ہے، اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء۔ اللہ کے رسول بھی فرماتے ہیں جب تم نماز جنازہ پڑھو
تو اس کے لیے دعا خالص کیا کرو، یعنی نماز جنازہ میں جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ تو دعا ہی ہوتی ہے نا، ثنا پڑھا جاتا ہے، پھر وہ اپنا درود شریف پڑھا جاتا ہے، پھر وہ ایک دعا پڑھی جاتی ہے، تو اس دعا کی بات کر رہے ہیں۔ اور محدثین نے یہی سمجھا ہے کہ یہ نماز جنازہ کے اندر کی بات ہے، نہ کہ باہر، ٹھیک ہے، محدثین نے اس کو اسی معنی میں لیا ہے، ٹھیک ہے بھائی، ہاں اسی معنی میں لیا، تو محدثین نے جو سمجھا ہے وہ سمجھا ہے۔ یہ بھی دیکھو سنن ابن ماجہ میں، ہاں سنیں نا، سنن ابن ماجہ میں باب ما جاء فی دعائے فی صلاۃ علی الجنازہ، اس میں بھی وہی ہے کہ نماز جنازہ کے اندر جو دعا مانگی جاتی ہے اس کے تعلق سے ہے، ٹھیک ہے، یہ دو چیزیں ہم نے بتا دیا۔ اب فقہا نے بھی اس کو منع کیا ہے، اگر یہ حدیث ہوتی تو فقہا تو منع نہیں کرتے، ٹھیک ہے، فقہا تو اس کی اجازت دیتے، نماز جنازہ میں دعا، یہ سنن ابن ماجہ نے باب باندھا ہے۔ تو دو چیزیں ہیں، ایک تو ابن اسحاق کی وجہ سے، اور دوسرا یہ اگر مانیں گے تو یہ دعا کے تعلق سے ہے۔ المدونۃ الکبریٰ، سنیں ایک منٹ سنیے نا بھائی، ایک منٹ سن لیجئے میری بات۔ المدونۃ الکبریٰ، ٹھیک ہے، اس میں ہے، اس میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں قال فی الصلاۃ علی المیت، اس میں فی الصلاۃ کے الفاظ ہے، اخلصوا بالدعاء، اس میں اللہ کے رسول نے قال فی الصلاۃ یعنی صلاۃ میں علی المیت، میت پر جب دعا کرو نماز کے اندر تو اس کے لیے خالص دعا کرو، اس میں دیکھو حدیث میں یہ فی الصلاۃ کے الفاظ ہے۔ اب کیا بولو گے؟ ابھی اس میں اب کوئی چارہ ہے؟ کتاب الجنازہ القراۃ علی الجنازہ، اسی کے بعد میں یہ حدیث نقل ہے، ابن وہب عن داؤد بن قیس عن زید بن اسلم۔ کس ٹھیک سے تعلق رکھتے ہیں جی؟ جی جناب، کیا بولے؟ میں بھی اہل سنت والجماعت احناف سے تعلق ہے میرا۔ ہاں اچھا، میں اس پر ایک اور دلیل دیتا ہوں، سنیے۔ جی جی، یہ معجم کبیر طبرانی کی حدیث ہے، جلد نمبر 4 پیج نمبر 28 میں، یہ حدیث نمبر ہے 3554۔ اس میں معجم الطبرانی للکبیر ہے کہ کیا ہے؟ معجم الکبیر للطبرانی، معجم الکبیر للطبرانی، جلد نمبر کتنا ہے؟ 428، جلد نمبر 4 پیج نمبر 28۔ المعجم الکبیر جلد نمبر 4، یہ کون سے چھپی ہے؟ کیونکہ مکتبہ فرق ہو جاتا ہے نا، اگر تو پھر جلد اور صفحہ بھی الگ ہو جاتا ہے۔ ہاں میں وہ حدیث آپ کو یہ کر دیتا ہوں۔ آپ حدیث یہ بتائیے، صفحہ نمبر 28 ہے۔ 28، صفحہ نمبر 28 ہے نا؟ 28۔ تو 28 میں ہے، حدیث نمبر کیا ہے؟ 3554۔ ٹھیک ہے، چلیے بڑھیا، کیا لکھا ہے جو؟ اس حدیث میں ایک صحابی کے انتقال کا واقعہ بیان کیا گیا ہے، ان کا نام ہے آپ کا طلحہ بن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اس حدیث میں جو ہے لاسٹ میں جو بیان ہے وہ یہ ہے کہ رات کو ان کا انتقال ہوا اور کفن دفن بھی ان کا ہو گیا، مگر صبح جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے بارے میں خبر دی گئی۔ عبارت یہ ہے فأخبر النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حین اصبح، صبح کے ٹائم پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی گئی۔ فجاء حتی وقف علی قبرہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے یہاں تک کہ ان کی قبر کے پاس کھڑے ہوئے۔ فصف الناس معہ، لوگ ان کے ساتھ سب بنا کے کھڑے ہوئے۔ تو یہ جو ہے اس کے بارے میں ہمارے احناف میں اگرچہ وہ قبر پر جنازہ پڑھنا یہ مناسب نہیں ہے، اس پر مفتوی فتویٰ نہیں ہے، مگر یہ اس حدیث میں بعض لوگوں نے یہ کہا کہ فصف الناس معہ سے مراد یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی قبر پر جنازے کی نماز پڑھی۔ اس کے بعد ہے عبارت ثم رفع یدیہ، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کے دعا فرمائی۔ رفع یدیہ اس حدیث میں ہے؟ ہاں ثم رفع یدیہ کہاں ہے؟ اس حدیث میں تو الفاظ نہیں ہے۔
جی इस हदीस में कौन से अल्फाज हैं? रफा यदई है। हाँ सुम्मा रफ़ा फन्नास यदैहि। माहुम, हजूर सल्लल्लाहु की बात है। तो इसमें रफा यदई है, कहाँ के अल्फाज है भाई? पढ़िए और पढ़िए जरा, मतन पढ़ दीजिए आप। ये इबारत है फ़उख़बिर नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हीना अस्बह फ़जाअ हत्ता वक़फ़ अला क़ब्रिही हाँ फ़सफ़्फ़ अन्नास मअहू। हाँ उसके बाद है सुम्मा हाँ रफ़ा यदैहि हाँ हाँ, ठीक है। फ़क़ाल अल्लाहुम्मा अलक़ि तलहता। ये जो है हाँ, पूरी दुआ है उस पर। तो अब मेरी बात सुन लीजिए, इसमें क्या लिखा है देखिए। इसमें हम्म, इसमें पहली बात है, ये दफन हो चुके थे और उसके बाद गए। जब हम्म। आप खुद कहते हैं ये हमारे अनाप में इस हदीस से इस्तेदलाल नहीं किया है, तो इस्तेदलाल आप क्यों कर रहे हैं? दूसरी बात, इसमें ईसा बिन यूनुस जो है और उर्वा बिन सईद अंसारी, ये अब उसके बाद दोनों मजहूल रावी है, ठीक है। और सईद बिन उस्मान, उसको इमाम इब्न हजर असक़लानी कहते हैं ज़ईफ, ठीक है। तो इतनी चीजें आप कौन? हैं इससे। हाँ जी, आप किताब पढ़ रहे हैं, आप वो किताब तिबरानी निकालिए। सुनिए सुनिए। हाँ, इसमें रावी जो है, दो तीन रावी पर जरा है। ईसा बिन यूनुस पर और और सईद बिन उस्मान अल बलवी नाम है, और उर्वा बिन सईद पर, ठीक है। ये सब जरा है और ये मजहूल रावी है। इसमें दो रावी मजहूल हैं और ये एक रावी इसमें ज़ईफ है। तो इससे इस्तेदला आप उससे कायद पर या अमाल पर इस्तेदलाल नहीं कर सकते जो हदीस से ज़ईफ हो। दूसरा, इसमें इस्तेदलाल वो भी नहीं है। इसमें नमाज जनाजे के बाद की दुआ की बात हम कर रहे हैं, और ये तो नमाज हाँ जनाजा पढ़ के दफन भी किया जा चुका, उसके बाद दूसरे दिन की बात है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया। तो वो अल्लाह के रसूल उनकी कब्र पे गए, नमाज जनाजा की पढ़ने के बाद की नहीं है, कब्र पे गए। तो अव्वल इससे इस्तेदलाल आप भी कहते हैं कि अनाप नहीं करते। दूसरे, इसमें दो दो रावी मजहूल है, तो मजहूल रावियों से वैसे भी सुनिए ना, इस्तेदलाल नहीं किया सुनिए जाता। हाँ सुनिए बोलिए। सुनिए। जी जी। दो दो रावी अगर मजहूल होता तो इसके बारे में इमाम हैसमी रदी अल्लाह तआला अन्हु ये नहीं फरमाते। इन्होंने इस हदीस को बयान करने के बाद फरमाया व इस्नादुहु हसन। कौन फरमाते हैं? इमाम हैसमी मजमू ज़वाइद में। आप अल मौजमुल कबीर की बात कर रहे हैं, तो आज अरे भाई मजमू उसी जवाद में हदीस। कहाँ है? हाँ, तो कहाँ पे इस्नादुल हसन कहाँ पे लिखा है? उन्होंने लिखा है। सुनिए सुनिए सुनिए। हाँ, हवाला दीजिए इनका। इसका और जिल नंबर 3 पेज नंबर। अल मजमू जवाद, हाँ हाँ मजमू ज़वाइद। हदीस नंबर बताइए चलिए। हदीस नंबर है 4194। एक मिनट। मजमू जवाद कितना नंबर बताया आपने? 4194। मैं लिख लेता हूँ। 4194। हाँ, 4194 ना? 4194, ठीक है। मैं 1 मिनट निकालता हूँ। मजमू जवाद, इसमें उन्होंने एक बाब ही कायम किया, बाबु सलाती अलल कब्री। मजमू जवाद, 1 मिनट में निकाल लेता हूँ, फिर मैं आपको उसका जवाब इसमें बताता हूँ। 4194, जिन नंबर 3। जिल नंबर 3 पेज नंबर 36 है। वो असल में मकतबा अलग अलग है ना, तो अलग अलग हो जाता है। मकतबा बता दे तो समझ में आता है। ये शामिला में पढ़ रहा हूँ, शामिला। अच्छा, आप शामिला में पढ़ रहे हैं? जी हाँ, अच्छा। तो और किताब आपके पास नहीं है इसके बदले? नहीं, किताब नहीं है, मैं शामिला का ये पढ़ रहा हूँ। अच्छा, चलिए कोई कोई बात नहीं। हाँ, तो बताइए इसमें क्या लिखा है? इसमें इसमें देखिए बाब कायम किया है, बाबू सलाती अलल कब्र। कब्र पर जनाजा का बयान, नमाज जनाजा का बयान। उसी उसी हाँ हाँ। हाँ, चलिए। तो ये है कि इस हदीस से उन्होंने कब्र पर जनाजा को साबित किया।
कहाँ साबित मतलब किया? उसकी कब्र पर, यहाँ कब्र पर है ना भाई, हम तो मैयत हाँ हाँ जब जनाजे नमाज पढ़ने उसकी बात है, और अगर आपने जनाजा की नमाज हाँ, है कि नहीं? उसकी बात कर रहे हैं। सुनिए, जनाजे की नमाज वो अलग बात हो गई है जनाब। क्यों अलग बात हुई भाई? हाँ, आप जनाजा की नमाज है कि नहीं? कब्र पर नमाज जनाजा जना ये साबित है ना यहाँ से? अरे भाई, इसमें तो और भी हदीसें हैं, लेकिन उससे वो ताल्लुक ही नहीं, तो सब हदीसों का उसी से ताल्लुक करोगे तो। नमाज जनाजा के बाद की दुआ है, कब्र की बात नहीं है। यहाँ नमाज जनाजा की बात की मैं दुआ है। सुनिए ना, हाँ नमाज जनाजा आप बोल रहे हैं, ये मुतलकन बोल रहे हैं ना? हाँ हाँ, अब कहीं भी हाँ, जनाजा की नमाज हो कहीं भी आपको, मतलब नमाज ऐसा कहीं नहीं होता। कहीं कहीं भी हो, उससे क्या मतलब है? नमाज जनाजा के बाद की जो इसको दुआ होती है, मुहद्दिसीन उसके ने, मुहद्दिसीन ने तो मना किया बाकायदा। देखो, मैं मुहद्दिसीन की बात पढ़ता हूँ, अगर मुहद्दिसीन को आप समझे हैं, सुनिए फुकाहा मुहद्दिसीन दोनों ने मना किया है। ठीक है, तो आखिर क्यों मना किया? मैं इबारत पढ़ता हूँ और हवाले भी देता हूँ, आप उसका देखते जाइए, जवाब दे दीजिए। ठीक है, एक एक करके मैं करते जाता हूँ। बाकायदा मना किया है उसको। एक मिनट, ये हवाला है मेरे पास, एक आ रहा है। हाँ, किस अब बार में, किस बार में? ये देखो, जी जी, अल बहरुर रायक में है, हम्म, जुज सानी है, और जिल नंबर सफ़ा नंबर 321 है। अल दारुल कुतुबुल इल्मिया से छपी है। इसमें लिखा है, ला यदु बाद तस्लीमी कमा फिर खुलासा, कि सलाम के बाद हाँ दुआ ना की जाए। क्या क्या ला समझे? यद, ला, हाँ ला यदु, हाँ, ला यदु बाद तस्लीमी, कि सलाम के बाद कोई दुआ ना की जाए। ठीक है, और इसमें अल मोहितुल बुरहानी में है, यकूम रजुल बिदुआई बाद सलातिल, ला यकूम रजुल बिदुआई बाद सलातिल जनाजती, कि कोई आदमी नमाज जनाजे के बाद दुआ ना करे। अल मोहितुल बुरहानी, अल फिकहिन नौमानी। ठीक है, अल मुतवफ़ा 616 हिजरी, जुज सानी, ये भी 205, ये भी दारुल कुतुब इल्मिया से छपी है। ठीक है, इसी तरह अल मिरकात में अल्लामा मुल्ला अलकारी। मुल्ला अली कारी ने इसको मना किया है, मिरकात का। अल फतावा सिराजिया में भी है, इजा फरीका मिन सलात ला यकुम बिदुआई, कि नमाज जनाजा से फारिग होने के बाद दुआ ना करे। इसी तरह तहजीब नफुल मुफ्ती वसाइल, ये अब्दुल हकीम लखनवी की है, मोहम्मद अब्दुल हई हनफी लखनऊ की है। अदुआउ बादल जनाजती मकरूह, कि नमाज जनाजा के बाद दुआ करना मकरूह है। अब मकरूह जब फिका में मुतलक बोला जाए तो मकरूह तहरीमी होती है, उससे मुराद आपको भी मालूम है, मुफ्ती आप हैं। ठीक है, इसी तरह बहुत सारे चीज़ों में अल्लामा अलवानी भी फरमाते हैं, अर ला यकुमुर रजुल बिदुआ बाद सलातिल जनाजती, नमाज जनाजे के बाद दुआ के लिए कोई आदमी न ठहरे। ठीक है, तो सारे फुकाहा ने वही किया है। अल्लामा करासानी भी ने यही कहा है, मैयत के हक में दुआ के लिए न ठहरे। ठीक है, ला यकुमु दाइयन लहू वला यदु बाद तस्लीमी, अल बहरुर रायक का तो मैं हवाला दिया हूँ। तो सारे फुकाहा ने उससे मना किया। अगर हदीस में होता या कहीं इसी तरह फतावा बजाजिया में है। नहीं इस हदीस में तो लाइक है, ये तो आपको मानना पड़ेगा ना। जी, इस हदीस में तो है। नहीं किसी भी हदीस में नहीं है भाई, नहीं नहीं, हमका क्या, इसमें किसी भी इसमें हदीस में नहीं है। आप नमाज आप जनाजा के इसको, बाद कहाँ कर रहे हैं? आप तो कब्र की बात कर रहे हैं ना, कब्र पे जाके दुआ करना। कब्र की बात नहीं कर रहा हूँ मैं जनाजा की बात ही कर रहा हूँ, क्योंकि इस हदीस किस से, किस हदीस में है नमाज जनाजा के बाद दुआ करना है? किस हदीस में है? एक अल्फाज मुझे बता दीजिए। अरे तो आपको मैं कह रहा हूँ, जो है वो जो तबरानी शरीफ की जो हदीस मैं आपको पेश किया तो, हूँ, मुझे तो तबरानी। उसमें उसमें भी नहीं लिखा और है कि अल्लाह के रसूल ने नमाज जनाजा के बाद दुआ की है। और तिबरानी की मैंने जरा भी पेश कर दी है, दो दो रावी मजहूल है। अरे तो इमाम हैसमी ने इसको इस्नादु हसन कहा है जी। इमाम हैसमी रहमतुल्लाह अलैह वो बहुत जगह ज़ईफ़ हदीसों को भी हसन और रिजाल को सही कहे हैं। तो क्या मानोगे, गलती नहीं होती क्या इंसान से? हर इंसान से गलती होती है कि नहीं होती है? बताइए। आप किस रावी के बारे में बोल रहे हैं, बोलिए तो। जी रुकिए 1 मिनट रुकिए, मैं निकाल लेता हूँ। हाँ, आप किन दो निकाल रावी लीजिए। के बारे में कह रहे हैं आप? हाँ, एक मिनट, आप निकाल लीजिए।
الموجب الکبیر آپ کھولیں گے، اسی کے حاشیے میں لکھا ہے، اسی کے حاشیے میں لکھا ہے، ان کہاں سے ہے وہ؟ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 28 آپ نکالیں الموجم الکبیر کی۔ وہ حاشیہ کن کا ہے؟ جی حاشیہ کس کا ہے وہ؟ الموجم الکبیر، حاشیہ اس کا کس کا ہے جی؟ کس نے آپ نے حوالہ دیا نا، آپ کو نہیں معلوم؟ موجم الکبیر کا حوالہ تو آپ ہی نے دیا نا ابھی اس میں میں۔ حاشیہ کا حوالہ تو نہیں دیا میں۔ ہاں لیکن کتاب کا حوالہ دیا تو کتاب کو آپ کے پاس تو نہیں اس ہے کے کیا؟ مجہول، آپ بول رہے ہیں کہ مجہول راوی ہے، ہاں تو ہاں کس نے جناب کہا جی، اس کو؟ محدثین نے کہا، اس کو محدثین سے نقل کیا ہے نا۔ عن حسین یہ لکھا ہے تفرد بہی عیسیٰ بن یونس و عروہ بن سعید انصاری و ابوہ مجہولانی و سعید بن عثمان قال الحافظ مقبول فالحدیث ضعیف۔ یہ کس کی عبارت پڑھ رہے ہیں آپ؟ حاشیہ میں پڑھ رہا ہوں، وہی حاشیہ کے مصنف کون ہے جی؟ الموجم الکبیر آپ کے پاس ہے، اسی پہ لکھا ہے حاشیہ، آپ دیکھ لیجئے، آپ نے کھولا تھا نا الموجم الکبیر۔ ہمارے پاس تو حاشیہ والا نہیں ہے نا۔ اچھا حاشیہ والا نہیں ہے، اس میں نہیں۔ عبد المجید سلفی۔ ارے بھائی، تو آپ جناب ناصر بن البانی کو جناب حجت نہیں مانتے ہیں، سلفی کو مان لیے؟ تو سلفی کا کیا مطلب ہے کہ وہ البانی ہے؟ سلفی کا وہ تو مطلب اسی، البانی تھوڑی ہوتا ہے، نا اسی سلفی کا کیٹیگری کا ہے مطلب نا۔ ایسا ہے جو سلف کے طریقے پہ چلے اس کو سلفی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ نہیں، آپ میں بھی یہ کہہ رہا سلفی ہوں ہے، کہ اب آپ نہیں ناصر الدین سلفی ہے؟ البانی اگر حجت نہیں ہے۔ ہاں نہیں سمجھے نہیں، یہ اپنی بات نہیں کہے ہیں، انہوں نے محدثین سے نقل کیا، اور آپ ناصر الدین البانی کی بات نقل کر رہے ہیں۔ اگر ناصر الدین البانی کسی اور کی نقل کرتے تو سمجھتے کہ وہ حجت ہے، لیکن آپ ناصر الدین البانی کی بات حجت بتا رہے ہیں، اور یہاں ہم اس کی سلفی کی حجت نہیں بتا رہے۔ وہ انہوں نے جو لکھا ہے کہ حافظ نے کہا کہ اس فل حدیث ضعیف، اس کی حدیث ضعیف ہے، تو وہ نقل کر رہے ہیں محدثین سے، وہ اپنی بات خود نہیں کر رہے، تو دونوں میں فرق ہے جناب۔ اور اس میں کوئی ایسی الفاظ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے نماز جنازے کے بعد دعا کی ہو، اگر ایسے الفاظ ہوتے تو محدثین اور فقہا اس کو منع نہیں کرتے۔ آپ یہ تو سمجھیے، وہ حدیث کی نافرمانی تھوڑی آپ کرتے، اللہ کے آپ رسول کی نافرمانی۔ آپ کا گھر بمبئی میں ہے؟ جی جی، مجھے تو نہیں لگ رہا ہے۔ پھر کہاں لگ رہا؟ آپ کے حساب سے میں کہاں سے ہوں؟ آپ شاید ادھر ہی کے ہوں گے، کشن گنج والے کے۔ نہیں نہیں نہیں، میں ادھر کا نہیں ہوں، ادھر کا ہوتا تو آپ سے ملاقات کر لیتا جناب، اتنا آگے قریب ہوتا۔ تو بہرحال یہ چیزیں تھی، آپ کو سمجھ میں آئے نہ آئے تو الگ بات ہے، آپ نے جو کہا ہے وہ ساری چیزیں صحیح نہیں ہے۔ نماز جنازے کے بعد دعا ثابت نہیں ہے نہ حدیث سے، باقی فقہا نے اس کو مکروہ یعنی مکروہ تحریمی کہا ہے، اور اس کو منع کیا ہے، صاف صاف منع کیا ہے۔ یہاں تک کہ دیکھو محدثین نے اس، اور فیض القدیر میں بھی دیکھو اسی طرح منع ہے۔ اذا صلیتم، علامہ مناوی کہتے ہیں اذا صلیتم علی المیت صلاۃ الجنازہ فاخلصوا له الدعاء، جب نماز جنازہ پڑھو، یہاں دیکھو انہوں نے تصریح کی ہے۔ اسی طرح علامہ عینی نے بھی کہا ہے، علامہ عینی شرح سنن ابی داؤد میں کہا ہے، اس میں صاف ہے فی کہ ان المیت یدعى له فی الصلاۃ، کہ میت کے لیے نماز کے اندر دعا کی جائے، ٹھیک ہے؟ ولکن بالاخلاص، تو انہوں نے صاف کہا ہے لا یکون ذلک الا بصغار الخاطر عن القدرات الدنیاویہ والسواغل الشیطانیہ والخضوع بالقلب والجوارح، صاف صاف انہوں نے کہا کہ میت صلاۃ کے اندر، نماز جنازہ کے اندر دعا کی جائے، اور خشوع خضوع کے ساتھ، قلب اور جوارح کے ساتھ دعا کی جائے، صفائی قلب کے ساتھ، انہوں نے سب کلیئر کر دیا ہے۔ اب میں نے اللہ کے رسول کی بھی حدیث بتائی ہے، فی الجنازتی المدونۃ الکبریٰ سے، ٹھیک ہے؟ اللہ کے رسول خود فرمایا قال فی الصلاۃ علی المیت اخلصوہ بالدعاء، صاف کلیئر اللہ کے رسول کی حدیث ہے، محدثین بھی وہی فرماتے ہیں، علامہ عینی نے اس کی تصریح کی ہے، فقہا اس کو مکروہ کہتے ہیں، مکروہ تحریمی سمجھ لیجئے، سارے فقہا نے منع کیا ہے۔ تو اتنی ساری چیزیں ہونے کے باوجود آپ ایسا کہہ رہے ہیں، آپ مفتی ہیں؟ جی جناب، جی بولو تو آپ کے پاس پورے حوالے میں بھیج دو، سارے اس پورے اصل کتاب سے۔
نہیں آپ پڑھ رہے ہیں، ہم تو سن رہے ہیں نا. ہاں تو کوئی غلط بھی نہیں، سارے محدثین نے اس کا یہی معنی لیا ہے، اور میں اللہ کچھ کے رسول نے بھی کہہ رہے ہیں. ہاں، ابھی یہ دیکھو، یہ ابھی آپ کر رہے تھے نا صحیح ابن حبان میں بھی دیکھو انہوں نے یہ باب باندھا ہے، ذکر الامر لمن صلی علی المیت ان یخلص له بالدعاء، کہ اس بات کا ذکر ہے اس شخص کے لیے جو نماز جنازہ پڑھے تو اس کے لیے خلوص کے ساتھ دعا کرے. صاف صاف انہوں نے وہ باب بھی باندھا ہے علامہ ابن حبان نے. اب انہوں نے بھی یہی حدیث سے سمجھا ہے، اللہ کے رسول کے بھی وہی الفاظ ہے، فی الصلاۃ کے الفاظ ہے، یعنی نماز میں. علامہ ایدی نے بھی وہی کہا ہے، ساری تصریح کی. علامہ مناوی بھی نے وہی کہا ہے کہ نماز جنازہ کے اندر کی بات ہے دعا کرنا، باہر کسی نے نہیں کہا جناب مفتی صاحب. اچھا، بدعت کہنے والے کون ہیں؟ ہاں، جنازہ کے بعد دعا کو بدعت کس نے کہا؟ اب بدعت کہتے ہیں دیوبندی حضرات کہتے ہیں. اچھا یہ بتائیے، میں نے جو دلیل دیا ہے اللہ کے رسول کی حدیث ہے، تو آپ نہیں مانتے کیا اللہ کے رسول کی حدیث؟ اور جو محدثین کی تصریحات آپ مانتے کہ نہیں مانتے؟ فقہا نے جو فرمایا فتاوا ہے وہ مانتے ہیں نہیں؟ نہیں، میں اس مسئلے کو مختلف ہی مانتا ہوں. مختلف ہی وہاں ہوتا ہے جہاں دونوں جائز بھی ہوتا ناجائز بھی ہوتا. تو یہاں تو طرح سے ناجائز ہی ناجائز سب لکھ رہے ہیں ساری چیزیں، تو جائز کہاں سے ہوگا؟ مختلف ہی تو وہاں ہوتا ہے نا جہاں دونوں طرف ہوتی ہے، ایک نہیں، اس بات حدیث اور عدم اس بات دونوں ہوتا ہے، وہاں ہوتی ہے. کسی حدیث میں بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ چیز شروحات بھی آپ نہیں مان رہے، سارے علامہ ملا علی قاری، علامہ عینی، علامہ مناوی سب وہی کہہ رہے ہیں، آپ شروحات بھی نہیں مان رہے. اللہ کے رسول کی حدیث صاف صاف بھی میں نے بتا دیا. کالا فی الصلاۃ علی ٹھیک ہے، میں المیت. اس کے بارے میں کچھ دیکھوں گا. اور جی جی جی، جزاک اللہ. آپ کا نام؟ محمد عمر. محمد عمر. جی جی جی، آپ سنی ہیں؟ جی، سنی حنفی. چلیے اچھا، السلام علیکم. جتنے رضوی فقیر ہوتے ہیں یہ ذہن سے حقیر ہوتے ہیں.